अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप तमाम लोग? उम्मीद करती हूँ बिल्कुल खैरियत से होंगे। जहाँ भी होंगे बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, मज़े में होंगे। सर्दियाँ आ गई हैं, अपना ख्याल रख रहे होंगे, गर्म मलबूसात पहन रहे होंगे। मुझे कहते हैं सना आसिम, आपके अपने प्रोग्राम सना नैमा होप के साथ। तो जी जनाब, मैं अक्सर आपका साथ देती हूँ 2 से 3 या मैक्सिमम 3 से 4, लेकिन आज मुझे थोड़ा सा टाइम जल्दी मिल गया तो मैंने कहा चलो आपके लिए मैं वीडियो अपलोड कर देती हूँ। कुछ अच्छी बातें आप मुझे सिखा देंगे, कुछ पॉइंट की अच्छी बातें मैं आपको सिखा दूँगी जनाब। पहले तो मैं जितने भी लोग नए हैं उनको बता दूँ कि मेरे प्रोग्राम का बेसिकली मकसद आप लोगों के लिए इस्तिहारा करना है, आपको अच्छे वज़ाइफ बताना है, कुछ अच्छी बातें बतानी है, कुछ डेली रूटीन्स की बातें बतानी है जिनसे आपको फ़ायदा मिल सके, जो आपके लिए डेली रूटीन आपकी उसको आसान बना सके। तो इस एक वीडियो बनाने का जो मुझे बेहतरीन हल या बेहतरीन मकसद या बेहतरीन चीज़ लगती है वो ये है कि इंसान अपने कामों में मगन रहता है। इंसान अपने पता होता है कि हमें जल्दी जल्दी ये काम करना है और उसके बाद वीडियो बनानी है, उसके लिए कुछ मवाद जमा करना है, कुछ बातें सोचनी है, कुछ बातें करनी है। तो वो जब अपने लिए टाइम निकालता है तो एक्स्ट्रा नेगेटिव चीज़ों को वो साइड पे रख के तो सिर्फ अपने लिए पॉजिटिव चीज़ें सोचता है। क्योंकि अब मुझे पता होता है मैंने आपसे बात करनी है, आपके लिए टाइम निकालना है, तो उसके लिए मुझे कुछ ठोस चीज़ें सोचना पड़ती हैं, कुछ ठोस मवाद इकट्ठा करना पड़ता है, पॉजिटिव चीज़ें सोचती हूँ। एक बात और कि अक्सर आपने नोट किया होगा जब हम नेगेटिव बातें सोचते हैं, नेगेटिव बातें करते हैं तो वो नेगेटिविटी हमारे अंदर बीमारियों को पैदा करती है। वो चीज़ हमें बीमार रखती है, वो नेगेटिव सोचें हमें दुनिया से इलादा कर देती हैं। तो जनाब, अच्छे बुरे वक़्त हर बंदे की ज़िंदगी में आते हैं, हर इंसान की ज़िंदगी में आते हैं, लेकिन बेहतर ये है कि लोगों के लिए जीने के बजाय आप अपने लिए जिएँ, अपनी औलाद, अपने माँ-बाप के लिए जिएँ। आज तकरीबन हफ़्ता पहले मैंने एक वीडियो देखी, मुझे बहुत ज़्यादा दुःख हुआ। आई एम श्योर कि आप लोगों की नज़रों से भी वो गुज़री होगी जो लोग टीवी ज़्यादा देखते हैं या सोशल मीडिया ज़्यादा एक्टिव रहते हैं सोशल मीडिया पे। लोगों ने देखा होगा एक लड़की एमबीए टॉपर अच्छी यूनिवर्सिटी से जिसने अपने लिए इतना कुछ सीखा, इतना कुछ पाया, गलत लोगों के हाथों लगने से इश्क और मोहब्बत आजकल के मुआशरे को लोग ख़राब कर रहे हैं इस एक इश्क और मोहब्बत के चक्करों में आके। किसी की बातों में आई, इतना लंबा रिलेशन रहा और जब वो एक शख्स छोड़ गया तो उसने अपने लाखों करोड़ों की खूबसूरत ज़िंदगी को नशे के आदी बना के, नशे की नज़र करके बर्बाद तबाह कर दिया। कुछ दिन पहले मैं उसका इंटरव्यू सुन रही थी तो दिल बहुत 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 ज़्यादा उदास हो गया कि इतने लायक लोग, इतने अच्छे लोग, इतनी गलत सोसाइटी में जाके, इतनी गलत सोसाइटियों में पढ़ के अपनी ज़िंदगियों को कैसे तबाह कर रहे हैं। तो जनाब, ये ज़िंदगी आपकी है, आप अच्छे होंगे, आप सेट होंगे, तब भी लोगों को फ़र्क नहीं पड़ेगा। आप बुरे होंगे, आप गलत रास्ते पे जाएंगे, उससे भी लोगों को यकीन माने कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। शायद आप अच्छे हों, स्ट्रॉन्ग हों, तो लोग फिर भी आपकी रिस्पेक्ट करेंगे थोड़ी बहुत, क्योंकि आजकल तो वो टाइम है कि किसी को खुश देख के कोई किसी ने खुश नहीं होना। किसी को उदास परेशान देख के लोगों ने दिलासे का हाथ तो फेरना है, लेकिन किसी ने दिल से आपका साथ नहीं देना। तो अपने लिए जिएँ, अपने लिए जिएँ, अपने लिए खुश रहना सीखें। पॉज़िटिव रहिए, पॉज़िटिव करिए। दुनिया को अगर मैं शायद बहुत से लोग मेरी इस बात से जो है ना नाराज़ भी होंगे कि मैं कैसी बातें करती हूँ, लेकिन यकीन मानें, दुनिया को जूते की नोक पे रख के चलेंगे ना तो लोग आपकी इज़्ज़त करेंगे। आप दुनिया के सामने झुकेंगे तो दुनिया आपको मज़ीद झुकाएगी, कभी भी रिस्पेक्ट के बगैर रिस्पेक्ट नहीं देगी। आप यकीन माने, उस लड़की की स्टोरी मुझे बहुत हद तक ना तोड़ के चली गई। लेकिन आज जब मैंने उसका इंटरव्यू देखा, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, जहाँ हमारे मुआशरे में बुरे लोग हैं वहाँ अच्छे लोगों की कमी नहीं है। आज जब सारिम बरनी का मैंने इंटरव्यू सुना, बेशक मैं कहती हूँ कि अगर उनको सारिम बरनी ट्रस्ट एक बहुत बड़ा नाम, एक बहुत बड़ा इदारा जो यतीमों को बाप बन के जिसने पाला, जिसने माँओं को छत दी, जिसने बहनों के सरों पे चादर रखी। अगर मैं कहें कि अब्दुल सत्तार ईदी के बाद अगर कोई फरिश्ता हमेशा क़यामत तक याद रखा जाएगा तो वो सारिम और सारिम की वाइफ है। बेशक इस दुनिया में अच्छे लोग हैं तभी ये पाकिस्तान चल रहा है।
انہوں نے کہا کہ میں اس بچی کو اپنے پاس لے کے جاؤں گا، اس کا ٹریٹمنٹ کرواؤں گا اور واپس اس کو اس کے پیروں پہ کھڑا کروں گا، اس کو دنیا کی طرف لاؤں گا۔ تو مجھے یقین مانے بہت خوشی ہوئی۔ اگر ہم کسی کا سہارا بن رہے ہیں تو اس میں غلط ہی کیا ہے؟ اگر ہم کسی کا دلاسا سچے دل سے دے رہے ہیں یا لے رہے ہیں تو اس میں غلط ہی کیا ہے؟ اپنے آپ کو ہم خود بگاڑ رہے ہیں، اپنے اس معاشرے کو ہم خود غلط راہ پہ لے کے جا رہے ہیں۔ تو خدا را کسی کے ساتھ اگر برا کریں گے تو آپ کے ساتھ بھی برا ہوگا۔ بہتر یہی ہے اچھا کریں اور اچھا بنیں، تو زندگی اچھی گزرے گی۔ تو جناب، بار بار کہتی ہوں، صرف پرکھنے اور دیکھنے سے نہ آپ کو کچھ حاصل ہوگا نہ مجھے کچھ حاصل ہوگا۔ میری ویڈیوز پوری دیکھا کریں۔ کوئی بات بری لگتی ہے، کوئی بات ناگوار گزرتی ہے، کوئی بات اچھی نہیں لگتی، کوئی اگر کوئی ایڈوائز ہے، کوئی مجھے سجیشن دینا چاہیے یا کچھ بھی، تو پلیز کمنٹ کیجیے، لائک کیجیے، سبسکرائب کیجیے اور شیئر کیجیے۔ میرے لیے بھی آسانی ہوگی اور مجھے ایک سپورٹ ملے گی کہ یار ٹھیک ہے، آپ لوگ میری ویڈیو دیکھتے ہو، اسے شیئر کرتے ہو، لائک کرتے ہو، تو مجھے بھی خوشی ہوگی، میں مزید اچھی ویڈیوز آپ لوگوں کے لیے بناؤں گی۔ اور مجھے یقین ہے کہ میری ویڈیو سے کچھ نہ کچھ سیکھنے کو کرنے کو آپ لوگوں کو بھی ملے گا۔ اور کہ مجھے کل فیس بک پہ ایک میسیج آیا تھا کہ بہت زیادہ ہماری اسکن نا ڈرائی ہو رہی ہے، مطلب اتنی ڈرائی ہو رہی ہے کہ ہاتھ لگتا ہے لکڑی، سوکھی ہوئی لکڑی کی طرح نا اکڑ ہے۔ تو جناب، میں بھی کچھ سردیوں میں ہاتھ اتنا زیادہ نہیں کرتی لیکن کچھ تھوڑا بہت کرنا پڑتا ہے۔ تو آپ کیا کیجیے کہ ویزلین لیں، اس میں کچھ ڈراپس ارکے گلاب کے اور کچھ ڈراپ جو ہیں وہ ہوتا ہے نا ایک کیسٹر آئل، اس کے لیں۔ اور ہم مطلب اگر آپ نے 3 4 ڈراپ ایک چیز کے ڈالیں، 3 4 ڈراپ دوسری چیز کے ڈالیں اور ان کو اچھے سے مکس کریں ویزلین میں۔ اور اگر آپ کو ویزلین نہیں پسند، بہت سے لوگوں کو ویزلین نہیں پسند، بیسکلی مجھے بھی نہیں پسند، اس کی جگہ آپ کوئی بھی اچھا سا لوشن لے سکتے ہیں کسی بھی کمپنی کا، وہ لے کے مکس کر کے رات کو ڈیلی آپ اپنے ہاتھوں پہ اس کی مساج کرتے۔ لیکن ایک بات ضرور یاد رکھیں کہ کیسٹر آئل بہت ضروری ہے، وہ مین چیز ہے، اس کو آپ نے یوز کرنا ہی کرنا ہے، باقی چیزیں آپشنل ہیں۔ اگر آپ کیسٹر آئل ویسے بھی کسی چیز کو ایڈ کیے بغیر رات کو اپنے ہاتھوں پہ پاؤں پہ مساج کر کے سوئیں، صبح واش کر دیں، اس کے بعد پھر آپ دن کو جب فارغ ہوتے ہیں اپنے ہاتھوں پہ جب بھی آپ کو فرصت ملے وہ مساج کر دیں، تو آپ یقین مانیں آپ کے ہاتھ شائن بھی کریں گے، گلو بھی کریں گے، خوبصورت بھی لگیں گے۔ اچھا، اس کے علاوہ مجھے کسی نے کہا تھا کہ ہمیں کوئی وظیفہ بتا دیں دلی سکون کے لیے، تو بے شک دل کا سکون اللہ پاک کے ذکر میں ہی ہے۔ آپ زیادہ سے زیادہ درود شریف پڑھیں۔ اور اس کے علاوہ اگر پھر بھی آپ کو سکون کی ضرورت ہے تو بہتر یہ ہے کہ آپ جب بھی کچھ کھائے پیے ان پہ چاروں کل پڑھ کے پھونک دیں۔ آپ یقین مانیں ان چاروں کل کی برکت سے آپ کا دل بھی سکون میں رہے گا اور دماغ بھی مطمئن رہے گا۔ مجھے ثنا عاصم کو دیجیے اجازت، کل پھر کسی اچھی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گی۔ بس اس بات کو یاد رکھیں کہ عزت و ذلت اللہ پاک کے ہاتھ میں ہے۔ آپ دیکھیں کہ سورج سب سے بڑا ہے لیکن اس کو گرہن کا ایک دکھ جھیلنا پڑتا ہے۔ چاند سب سے زیادہ خوبصورت ہے، اس کو بھی گرہن کا داغ اب جھیلنا پڑتا ہے۔ انسان ہے، عزت ذلت اللہ پاک کے ہاتھ میں ہے، اس کو وہ چیزیں چاہے وہ عزت ہو یا ذلت ہو، اللہ پاک نے ایک ٹائم پیریڈ رکھا ہوا ہے، اس میں اس نے خوشیوں غمیوں کو فیس کرنا ہی کرنا ہے۔ تو پلیز جیسا بھی وقت ہو ہر حال میں خوش رہنا سیکھیے، خوش کرنا سیکھیے۔ کل پھر کسی اچھی سی بات کے ساتھ حاضر ہوں گی۔ مجھے ثنا عاصم کو دیجیے اجازت، دعاؤں میں یاد رکھیے گا اپنے اور اپنے اہل خانہ کا خیال رکھیے۔ بہت مشکل حالات ہیں، بہت ہی زیادہ زندگی الجھنوں اور پریشانیوں میں گھری ہوئی ہے، لیکن پھر بھی میں کہوں گی کہ اپنی نماز کو پہلے رکھیے، باقی کام اور روٹین علیحدہ رکھیے، اپنے خدا سے دعا مانگے کہ وہ زیادہ سے زیادہ سجدے کرنے کی توفیق دے۔ کہتے ہیں اللہ پاک گناہ کے بعد آپ کا رزق نہیں چھینتا، آپ کا سجدہ چھین لیتا ہے۔ اللہ پاک کی ناراضگی، سجدے جب ناراضگی ہوتی ہے تو وہ سجدوں کو آپ سے دور کر دیتا ہے۔ تو سجدے کیجئے، اللہ پاک کو یاد کیجئے، مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھے گا۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔